बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लस्तीन के हकूक़ के लिए बात करने वाली सिर्फ़ एक ही ऐसी जमात है जिसने इसराइल को अभी तक एक लिमिट तक, अपनी हदूद तक, जितनी उनकी ताकत इस्तात है उस तक इसराइल को रोका हुआ है। वरना इसराइल कब का फ़लस्तीनी माओ बच्चों बहनों को जो है वो कत्ल कर चुका होता, और कितनी सड़कें, कितनी गलियां ऐसी होती जो फ़लस्तीनियों के खून से वहाँ पर भर जाती। सिर्फ एक ऐसी जमात, और उस जमात का नाम हमास है। हमास जो है वो तमाम फ़लस्तीनियों की ज़ुबान में फ्रीडम फाइटर्स कहलाए जाते हैं, लेकिन हमास को पूरी दुनिया के अंदर मौजूद जितने लोग इसराइल को सपोर्ट करते हैं अपने मुफाद और फ़ायदे के लिए, वो फ्रीडम फाइटर्स नहीं कहते बल्कि उनको टेररिस्ट कहते हैं। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने हमास के ऊपर परसों एक पाबंदी आयद की। पाबंदियों ने ये आयद की कि हम इसराइली हमायत का ऐलान करते हैं और हमास को हम एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रहे हैं। और सिर्फ डिक्लेयर नहीं कर रहे बल्कि हम उनके ऊपर बड़ी सारी पाबंदियां भी आयद कर रहे हैं। अब जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ये बयान आया तो उसके बाद 2-3 बड़े अहम चैप्टर्स जो हैं वो डेवलप होना शुरू हुए पॉलिटिक्स के अंदर। अब इन तमाम सूरत हाल के ऊपर इमरान खान साहब का आज ऑस्ट्रेलिया के किस चांसलर के साथ राब्ता हुआ है और उन्होंने उस राब्ते के अंदर क्या बात की है, ये बड़ा अहम नुक्ता है। क्योंकि 24 घंटे कबल जो है वो हमास के ऊपर ऑस्ट्रेलिया ने पाबंदी लगाई और अब इमरान खान के साथ ऑस्ट्रेलिया बात कर रहा है। पहले ऐसी कोई चीज़ हमारे सामने नहीं थी कि ऑस्ट्रेलिया के साथ कोई तजारती बात हो रही है, इक़्तिसादी बात हो रही है, पॉलिटिक्स की बात हो रही है। तो इनका आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। क्यों ये बात हुई, ये आज के अपनी इस वीडियो में हम आपको बड़ा तफसीली तौर पर बताएंगे। मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हम मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त आपके पास पहुंचाने का काम करते हैं। और इसी चैनल के थ्रू हम ये तमाम तर दुनिया के ऊपर जितना इस्लामोफोबिया फैला हुआ है और जो पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जियोपॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उससे आपको आगाह करते हैं। हमास को एक ऐसे मुल्क की तरफ से टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाना जिनके साथ उनका डायरेक्टली बाउंड्री अलायंस तो कोई नहीं है। कहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वाक़या और कहाँ पर इसराइल हमास फ़लस्तीन वाक़या, तो उसको पाबंदी लगाने का क्या फ़ायदा था। पहले तो मैं आपको इसको थोड़ा क्लियर कर दूं, फिर आपको ये समझना आसान हो जाएगा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के साथ वो क्यों गुफ्तगू की उन्होंने। हमास जो है वो सरासर इस वक्त दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा जो है वो मुकामी तौर पर उभरता हुआ चैलेंज बनना शुरू हो गया है। ये कोई कश्मीर नहीं है कि जिसके अंदर इंडिया जिस मर्जी तरीके से मुसलमानों को मारे और वहाँ पर कोई जमात बाकायदा तौर पर अभी तक सामने नहीं आ सकी जो फ्रीडम फाइटर्स हों। वो वहाँ पर मौजूदा लोग जो हैं, मुकामी लोग जो हैं, वो अपनी ताकत और अपने बलबूते के ऊपर रेजिस्टेंस तो दिखाते हैं, लेकिन उस तरीके से ऑक्युपाइड इंडिया की वहाँ पर भारतीय जो जारहियत है उसमें वो दिखा नहीं पाते। लेकिन हमास ने अपने आप को बाकायदा तौर पर अभी जो है वो स्टैब्लिश कर लिया हुआ है 2-3 मुख्तलिफ पावर्स और मदद के बाद। एक तो जो है वो उसको डायरेक्टली लिबनान और शाम से सपोर्ट है, और फिर उसको कुछ ऐसी चेमगोइयाँ भी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर की जाती हैं, उसको ईरान भी सपोर्ट करता है। अब यहाँ से हमारी कहानी का चैप्टर शुरू हो रहा है। अब ईरान एक ऐसी जमात को सपोर्ट कर रहा है कि जो इसराइल के खिलाफ काम कर रही है। तो ये कैसे पॉसिबल है कि अगर ट्रेडिशनल और ट्रेड के ऊपर इस वक्त इसराइल टेक्नोलॉजी के दौर में पूरी दुनिया में सबसे अव्वल बेहतरीन जो है वो टेक्नोलॉजी इसराइली जानी जा रही है आजकल, वो डिफेंस के हवाले से हो, वो टेक के हवाले से हो, वो पिछले दिनों आपको याद है मैंने एक बड़ा डिटेल आपको व्लॉग किया और बताया कि जिस तरीके से इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर्स स्पाई यूज़ हो रहे हैं इसराइल के, वो दुनिया भर में सबसे बेहतरीन जाने जा रहे हैं। अब मसला ये है कि यहूदी जो हैं वो इन सॉफ्टवेयर्स को, इन अपनी टेक्निकल जिद्दत को हर मुल्क को नहीं दे रहे, पैसे लेके भी नहीं दे रहे, बेच भी नहीं रहे। यानी उनका एक ख़ास अपना एक मकसद है, एक स्ट्रेटजी है। वो बिना स्ट्रेटजी के किसी को भी अपने अलायंस और अपने ग्रुप में शामिल नहीं कर रहे। अब ऑस्ट्रेलिया को जो है वो बड़ी इस चीज़ की जो है वो तलब है कि वो दुनिया का जदीद तरीन इंटेलिजेंस सिस्टम जो है, सॉफ्टवेयर जो है, वो उसको इसराइल से मिल जाए।
اب یہ وہ بنیادی وجہ تھی جس کے اوپر آسٹریلیا نے حماس کو ٹیررسٹ کہا اور اسرائیل کی حمایت میں سپورٹ میں اعلان کیا۔ اسرائیل کے پاس اس وقت خوش ہونے کے لیے اس سے بڑی کوئی وجہ نہیں ہے کہ اسرائیل کے دشمن کو دشمن کہا جائے۔ آپ آج ڈکلیئر کر دیں کہ ایران جو ہے وہ غلط کر رہا ہے، حماس غلط کر رہا ہے، شام کے اندر چیزیں غلط ہو رہی ہیں، اسرائیل کے ساتھ یہودیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اسرائیل آج کی تاریخ میں ودن سنگل ڈے آپ کا سارا قرض اتار دے گا۔ یہاں پر مسئلہ پورا کانسیپٹ کا، تو انہوں نے یہ کیا۔ اب اس کے بعد اسرائیل کی طرف سے تو باقاعدہ طور پر اس کے اوپر اپریسیشن بھی دی گئی، اور وزیر اعظم نے خود، اسرائیلی وزیر اعظم نے خود یہ کہا کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے اور ہم اس کو سراہتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کے پیچھے ان کے مقاصد اور مفاد۔ اب وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ جو آسٹریلین چانسلر نے بات کی ہے، ایک تو یہ سمجھ لیں کہ وہ سابقہ انٹیریئر منسٹر ہے، اور دوسرا وہ وہاں کی ایک بہت بڑی عوامی پارٹی جو ہے اس کے اندر بھی ایک وائس پریزیڈنٹ کے عہدے پر رہ چکا ہے، اور اس کا بڑا اپنا پروٹوکول ہے۔ اب اس کا عمران خان سے بات کرنا اس چیز کے اوپر ایک تبصرہ اور بات چیت کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہم اسرائیل کے ساتھ اس طریقے سے کوئی سپورٹ کر رہے ہیں یا کوئی معاملات کر رہے ہیں، کوئی چیزیں کر رہے ہیں، تو ہم آپ کے ساتھ بھی ریلیشنز قائم کرنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بھی ہم بیسٹ انٹیلیجنس اور ملٹری سروسز اور یہ وہ سارے معاملات جو ہیں وہ کیے جائیں، کیونکہ اسرائیل کے بعد دوسرا بڑا جو پوری دنیا کے اندر بیسٹ انٹیلیجنس سسٹم ہے وہ پاکستان کے اندر موجود ہے۔ آلدو کہ پاکستان کی ISI دنیا بھر میں پہلے نمبر پر ہے، لیکن میں سافٹ ویئرز اور جدت کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ پوری گیم اس وقت جو ہے وہ دنیا کے اوپر آپ سمجھ رہے ہیں کہ جتنے بھی ممالک ہیں وہ اقتصادی طور پر تو مضبوط ہیں، پوزیشن ہے ان کی، لیکن جو ملٹری سٹنٹس ہیں، جو ملٹری کے اور انٹیلیجنس کے سافٹ ویئرز اور مشنز اور معاملات ہیں، وہ دنیا کے اوپر یا تو پاکستان جانا جا رہا ہے یا اسرائیل جانا جا رہا ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ ہمارا فائنل مارکا اور بیٹل جو ہے وہ ان کے ساتھ ہونی ہے۔ ہم نے اس کے لیے ہی اپنے آپ کو پریپیئر اور اپنے پریپریشنز، اپنے بچوں کو اس طریقے سے مائنڈ سیٹ کرنا ہے کہ ہم لوگوں نے کس طریقے سے یہ تمام چیزوں کو دیکھنا ہے۔ اب عمران خان صاحب نے آسٹریلیا، اس کے جو چانسلر سے بات ہوئی ہے، اس کو پاکستان آنے کی دعوت بھی دی ہے، اور پاکستان میں جو ہے وہ ان کے آنے کے بعد یہاں پر مختلف چیزیں بھی ان سے ڈسکس ہوں گی جو سیکیورٹی اور دفاعی معاملات کے حوالے سے ہوں گے۔ اس میں ایک آخری نقطہ یہ بھی ہے، آسٹریلیا چونکہ امریکہ کا بڑا قریبی اتحادی ہے، تو آسٹریلیا کا پاکستان میں آنا اور یوں سیکیورٹی کے اوپر بات کرنا یہ بھی پاکستان کے لیے ایک بڑا خوش آئندہ معاملہ ہوگا، کیونکہ آسٹریلیا امریکہ کا اتحادی ہے، اور اگر امریکہ کا اتحادی پاکستان میں آ کے پاکستان کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس اور سافٹ ویئرز اور یہ سارے معاملات کی تعریف کرتا ہے تو وہ واقعتاً پاکستان کی تعریف ہوگی۔ اب اس پورے خطے اور پورے صورتحال میں جو مرکز اور محور اس وقت بن چکا ہے وہ یا تو پاکستان ہے، پاکستان اور پاکستان کے حوالے سے معاملات ہیں، یا اسرائیل کے حوالے سے معاملات ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو یہ توفیق دے کہ ہم اس پریپریشن اور فائنل بیٹل کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کر سکیں۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے ہمارے ساتھ کے بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کا ہمیں ناصر ہو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔